चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए। आज मैं आपको जो कहानी सुनाने जा रही हूँ वो हमारे कारीन में से एक ने भेजी है। तो चले चलते हैं कहानी की तरफ। एक गांव था जिसमें चंद घर थे और इस गांव में नजदीक ही कब्रिस्तान था। कब्रिस्तान के नजदीक एक मार फार्म था। फार्म का मालिक अक्सर बाहर रहता था। इसने अपना फार्म एक मुलाजिम को सौंपा हुआ था। कब्रिस्तान से थोड़ा आगे चंद घर भी थे। माल इतना ज्यादा था, रात को इस मुलाजिम को 12 से 1 बज जाते थे। एक दिन गांव में फौतगी हुई। 70 साला बुजुर्ग फौत हो गया। इसके जनाजे के बाद दफना दिया गया। रात के 12 बजे मुलाजिम काम में मसरूफ था। इसे कब्रिस्तान की तरफ किसी को जाते देखा। वो थोड़ा परेशान हुआ। इस वक्त कौन हो सकता है? फिर सोचा शायद कोई बाहर गया हो, वापसी पर लेट हो गया हो, इस वक्त घर जा रहा हो। ये सोचकर अपने काम में लग गया। जब सुबह हुई गांव में तो बात चल रही थी कि कल जो बुजुर्ग फवात पा गए थे, शाम को इसकी कब्र पे कोई छेड़खानी कर गया। मिट्टी हटी हुई थी कब्र से। फिर ये सब ने ये सोचा कि शायद कोई जंगली जानवर ऐसा। फार्म के मुलाजिम ने भी ये बात सुनी से शाम को ज्यादा बंदा ज्यादा है, लेकिन मामूली बात समझकर किसी को नहीं बताया। फिर दिन गुजरते रहे। तकरीबन 22 दिन बाद फिर एक 90 साला खातून की वफात हुई। इसका जनाजा पढ़ाकर दफना दिया गया। रात को तकरीबन 1 बजे का वक्त था। मुलाजिम ने फिर किसी को कब्रिस्तान जाते देखा। इस बार थोड़ा सा आगे जाकर देखा तो वो एक औरत थी, काले बुरके में तेजी से जा रही थी। वो बहुत परेशान था कि इस वक्त औरत कहाँ जा रही होगी। आगे मजीद क्या तो औरत गलत ना समझे, ये सोचकर वापस सो लिया। फिर सोचते सोचते नींद आ गई। सुबह का जब घर की तरफ जा रहा था तो मुलाजिम ने कुछ लोगों से बातें सुनी कि इस कब्र से भी छेड़खानी की गई। कोई तो मसल्ला जरूर है। पूरे गांव में खबर फैल गई। फिर कुछ लोगों ने कहा कि कब्र खोद कर देखा जाए, मुर्दा दफन है या नहीं। लेकिन वहां के बुजुर्गों ने रोक दिया कि ऐसा करना ठीक नहीं होता। आगे से कुछ ऐसा हुआ तो फिर कोई ना कोई हल ढूंढ लेंगे। मुलाजिम ने सोचा ये ना हो, ये इसी औरत का काम हो सकता है जो फौतगी की रात ही मुझे कब्रिस्तान में जाती दिखाई दी थी। इसने अहद कर लिया अगली बार इसका पीछा करूंगा। चंद दिन बाद फिर से फौतगी हुई। एक नौजवान इंसान को हार्ट अटैक से वफात पा गया। इसके जनाजे के बाद तकरीबन रात 1:30 बजे का टाइम होगा। मुलाजिम इसके इंतजार में बैठा था और सोचों में गुम था कि वही औरत उसे नजर आई। आज भी काले बुरके में थी और कब्रिस्तान की तरफ जा रही थी। मुलाजिम ने सोचा आज पता जरूर लगाऊंगे कि ये औरत कब्रिस्तान आखिर करने क्या जाती है। मुलाजिम उठा और उसके पीछे पीछे चुपकर चलने लगा। वो औरत आगे जा रही थी और कब्रिस्तान के पीछे जो है उसने देखा कि वो कोई आ तो नहीं रहा, मगर उसने अपने पीछे किसी को नहीं पाया क्योंकि मुलाजिम झाड़ियों के पीछे छुप गया था। कब्रिस्तान के करीब पहुंचकर वो रुक गई। मुलाजिम एक झाड़ी के पास छुप गया कि कहीं देख न ले औरत। औरत ने इधर उधर देखा और फिर चलने लगी। मुलाजिम थोड़ी देर चुप रहा। जब औरत थोड़ी दूर चली और नजर से ओझल हो गई तो मुलाजिम झाड़ी के पीछे से निकल के फिर इसके पीछे चलने लगा। आसपास कोई नहीं था। दूर से किसी कुत्ते के भौंकने की आवाज आ रही थी। मुलाजिम कब्रिस्तान में दाखिल हुआ तो कोई भी नहीं था वहां। इसे एकदम डर लगने लगा कि कहीं कोई चुड़ैल ना हो और वो दरख्त के पास छुप के आसपास औरत को ढूंढने लगा कि दूर एक कब्र के पास इसे कोई साया नजर आया। मुलाजिम ने गौर किया तो वही औरत थी। मुलाजिम अब कब्रों के दरमियान चुप चुप के इस सिमत बढ़ा जहां वो औरत नजर आई थी। कपड़ों के दरमियान झाड़ियां थी जिसकी वजह से मुलाजिम एहतियात के साथ जा रहा था कि कहीं वो देख ना ले। वो औरत अभी तक वहीं बैठी थी। मुलाजिम करीब पहुंच के एकदम खड़ा हो गया तो वहां कोई नहीं था। वो औरत पता नहीं कहाँ गायब हो गई थी। मुलाजिम को पसीना आ गया और खौफ से कांपने लगा कि एकदम पीछे आहट हुई। मुलाजिम पहले से खौफ में मुब्तला था और डर के मारे इसके मुंह से चीखने के लिए इसने मुड़कर देखा तो वही औरत सामने से खड़ी थी। अभी वो संभला ही नहीं था कि औरत ने छुरे से इस पे हमला किया। मुलाजिम पीछे को हुआ लेकिन छुरा इसके पेट को चीर चुका था। मुलाजिम वहीं गिर गया। औरत आगे बढ़ी और मुलाजिम पे झुक के इसका खून पीने लगी। मुलाजिम अभी जिंदा था। इसे अंदाजा हो गया था कि ये औरत कोई चुड़ैल नहीं है। मुलाजिम ने देखने की कोशिश की कि औरत का चेहरा नजर आए। औरत ने सर उठाया, मुलाजिम की तरफ देखा। मुलाजिम ने डर के मारे आंखें बंद कर ली कि औरत ये समझे कि मर चुका है। लेकिन औरत ने छुरी उठाई और मुलाजिम को दोबारा मारनी चाहिए तो मुलाजिम ने इसका छुरी वाला हाथ पकड़ लिया। इसी में छुरी औरत के हाथ से जमीन पर गिर गई। मुलाजिम ने पास पड़ी छुरी फौरन हाथ में ले ली और औरत पे वार किया। छुरी औरत के हाथ पे लगी और औरत एकदम उठ के भागी। मुलाजिम ने इसे पकड़ने की कोशिश की लेकिन ज्यादा खून बहने की वजह से हिम्मत जाती रही और बेहोश हो गया। सुबह गांव वाले कब्रिस्तान की तरफ आए कि कहीं फिर किसी ने कब्र के साथ छेड़खानी तो नहीं की। तो वहां मुलाजिम की लाश पड़ी थी और हाथ में छुरा भी था। सब गांव वाले ये देखकर खौफजदा हो गए कि ये कैसे हुआ और कुछ का ख्याल था कि ये सब कुछ मुलाजिम करता था क्योंकि लाश इसी कब्र के पास पड़ी थी और कब्र की मिट्टी भी थोड़ी हट चुकी थी। अब पूरे गांव में चहम गोइयां हो रही थी कि फार्म में जो मुलाजिम था वो कब्रों से मुर्दे निकाल के खाता था। पूरे गांव में खौफो हिरास फैल गया था और कुछ लोगों ने मुलाजिम को बेकसूर ठहराया। गांव वालों ने मुलाजिम को दफना दिया। गांव के कुछ जो नौजवानों ने
جن کا ملازم کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا تھا، یہی کہہ رہا تھا کہ وہ ایک اچھا انسان تھا، ضرور اس کو بھی اسی نے مارا ہے جو قبروں کے ساتھ چھیڑخانی کرتا ہے۔ گاؤں میں شام ہوتے ہی سناٹا چھا گیا، لوگ گھروں سے باہر نکلتے وقت ڈرتے تھے۔ بچوں کو تو میں دن میں بھی باہر نہیں جانے دیتی تھی۔ اب گاؤں کے کچھ سیانے لوگوں نے مل کے مشورہ دیا کہ 2-3 لڑکے رات کو پہرا دیا کریں جب تک یہ معمہ حل نہیں ہو جاتا، لیکن پہرا چھپ کے کریں گے تاکہ وہ جو کوئی بھی ہو انہیں پتہ نہ چلے اور وہ ہوشیار نہ ہو۔ اب روز شام کے بعد لڑکے گاؤں کے قریب قبرستان میں پہرا دیتے، لیکن ایسی کوئی غیر معمولی چیز لوگوں نے نوٹ نہیں کی۔ اس طرح کئی ماہ گزر گئے، اب تو ان لوگوں کو بھی یقین ہونے لگا کہ یہ ملازم کا ہی کام تھا، پہرا دینے والے بھی تھکنے لگے۔ گاؤں کے بڑوں نے لڑکوں کو پہرا دینے سے روک دیا، آہستہ آہستہ لوگ معمول پہ آ گئے۔ اس واقعے کو کئی سال گزر چکے تھے، گاؤں والے بھول کے اور اپنے اپنے کاموں میں مصروف ہو گئے۔ کافی ٹائم بعد سردیوں کے دن تھے، یکوستہ ہوائیں چل رہی تھی، گاؤں میں فوتگی ہوئی تھی، لوگ کفن دفن میں مصروف تھے۔ مردے کو غسل دفن دے کے دفنا دیا گیا اور لوگ سر شام ہی گھروں کو روانہ ہو گئے کہ ایسے ہی رات کے 1-2 بجے کا ٹائم تھا۔ گاؤں کے بڑے نوجوان اور بوڑھے بیٹھک میں بیٹھے تھے۔ اکثر گاؤں کے لوگ بیٹھک لگاتے جہاں بزرگ لوگ پرانے وقتوں کے قصے سناتے، جوان اور بچے غور سے سنتے۔ آج بھی ایسا ہی ایک بیٹھک لگا تھا اور سب مرنے والوں کو یاد کرتے، ان سے وابستہ واقعات ایک دوسرے کو سنا رہے تھے کہ اچانک ان میں ملازم کا کوئی واقعہ نکلا۔ سب ایک دم چپ ہو گئے، قبروں سے چھیڑخانی کی وجہ سے انہیں غصہ تھا ملازم پہ۔ 2-3 لڑکوں نے جسے آج تک ملازم پہ یقین تھا، اس نے ایسا نہیں کیا، ضرور کوئی اور بات ہوگی ورنہ وہ کوئی اپنی جان لیتا۔ تینوں نے ایک دوسرے کو دیکھ کے اشارہ کیا اور اٹھ کے باہر نکل آئے۔ یہ وہی لڑکے تھے جو ملازم کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے تھے۔ باہر نکل کے تینوں قبرستان کی طرف چل دیے کہ دوست کی یاد آئی تو فاتحہ خانہ ہی پڑھ لیتے ہیں۔ فاتحہ خانے کے پڑھنے کے لیے تینوں مڑے تو ان کی نظر جو نئی قبر بنی تھی اس طرف کو رکی، وہاں جیسے کوئی قبر کے ساتھ بیٹھا ہوا ہو۔ ایک دم تینوں کو وہ چھیڑ چھاڑ والی بات یاد آ گئی اور ایک دوسرے کو دیکھ کر تینوں نے فیصلہ کیا کہ جو کوئی بھی ہے آج نہیں جانے دیں گے۔ ہاتھوں میں پتھر اٹھا کے آہستہ سے قبر کی طرف بڑھے۔ قریب پہنچے کہ ایک نے آواز دے کے کون ہے؟ سایہ ایک دم اٹھ کے مڑا اور تینوں یہ دیکھ کر حیران ہو گئے کہ وہ کوئی عورت ہے جس نے برقع کیا ہے، اس کے ہاتھ میں چھری بھی ہے۔ اب تینوں کو پوری کہانی سمجھ آ گئی تھی، ملازم کو بھی اسی نے مارا تھا چھری سے۔ عورت یہ دیکھ کر کہ 3 لوگ ہیں، گھبرا کے ایک طرف سے نکلنے کی کوشش کی اور ساتھ میں ایک لڑکے پہ حملہ بھی کیا، لیکن تینوں لڑکوں نے ایک ساتھ پتھر مارے۔ پتھر لگتے ہی عورت چیختی ہوئی ایک جانب کو بھاگی، چھرا اس کے ہاتھ سے چھوٹ کے زمین پہ گر گیا۔ ایک نے وہ چھرا اٹھایا، تینوں اس کے پیچھے بھاگے، عورت گھبراہٹ میں گاؤں کی طرف بھاگی۔ گاؤں میں بھاگ دوڑ سے بیٹھک میں بیٹھے لوگ باہر آئے کہ کیا ہوا ہے، کون چیخے مارا ہے، کہ کیا دیکھتے ہیں ایک عورت بھاگی آ رہی ہے اور تینوں لوگ اس کے پیچھے ہیں۔ قریب پہنچ کے جس کے ہاتھ میں چھری تھی، عورت پہ چھریوں کے وار کر دی، عورت وہیں گر کے تڑپ کے مرنے لگی۔ کچھ لوگوں نے تینوں لڑکوں کو پکڑ لیا کہ کون ہے، عورت کو کیوں مارا۔ تینوں لڑکوں نے پوری بات بتائی کہ ہم نے اس عورت کو قبر سے مٹی ہٹاتے دیکھا تو یہ بھاگی اور آخر میں پکڑ کے مار دیا۔ تھوڑی دیر میں پورے گاؤں میں خبر پھیل گئی، گاؤں کے بچے بوڑھے حتیٰ کہ عورتیں تک لاش کے گرد جمع تھے جیسے کوئی اور ہی مخلوق ہو۔ گاؤں کے لوگ غصے میں تھے کہ یہ ہمارے پیاروں کے جسم سے گوشت کاٹ کے کھاتی تھی، ہم لوگ اسے قبرستان میں دفنانے نہیں دیں گے۔ پھر سب کے صلاح مشورے سے دور ویرانے میں لاش پھینک آتے ہیں۔ پھر کافی عرصے تک کسی میت کے دفن ہونے کے لوگ پھر بھی قبرستان کے چکر لگا کے چیک ضرور کرتے کہ کہیں کسی قبر کی مٹی ہٹی بھی تو نہیں، لیکن ایسا اس کے بعد کبھی بھی واقعہ پیش نہیں آیا۔ تو کیسی لگی آپ کو آج کی یہ سچی کہانی؟ پسند آئی ہو تو ویڈیو لائک اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔